अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए हमारे प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हवाले से एक ऐसा वाक़या लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमसे कितनी मोहब्बत फरमाते हैं, यह आज के वाक़ये के अंदर आपको मालूम पड़ेगा। उससे पहले इस वीडियो को कितने आशिक रसूल देख रहे हैं, वह अभी इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट में या रसूल अल्लाह जरूर लिखें, ताकि हमें भी तो पता चल सके कि आखिर में कितने आशिक रसूल। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हमारे प्यारे आका अपनी उम्मत से कितनी मोहब्बत फरमाते हैं, इस चीज़ का अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तभी राज़ी होंगे जब तक उनका एक एक उम्मती यानी एक एक ईमान वाला जन्नत में नहीं चला जाएगा। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, रिवायत में आता है कि एक मर्तबा नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कुरान शरीफ की तिलावत कर रहे थे और तभी आपके सामने दो ऐसी सूरतें आई कि जिनको पढ़ने के बाद आपकी आंखों में आंसू आ गए। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हम सभी जानते हैं कि जो सच्चे दिल से कुरान को पढ़ते हैं उनकी आंखों में आंसू आ जाया करते हैं। यानी ऐसी ऐसी बातें कुरान मस्जिद के अंदर कही गई है जिनको सुनकर यकीनन रूह कांप जाती है। लेकिन अफसोस का मुकाम यह है हमारे लिए, हम कुरान पाक को पढ़ते ही नहीं हैं। जब तक हम कुरान पाक को पढ़ेंगे नहीं तो हमें मालूम कैसे पड़ेगा कि असल में कुरान में लिखा क्या है। दुनिया वाले तो कुरान पढ़कर हिदायत पा रहे हैं और हम मुसलमान होकर कुरान पाक को एक अलमारी में सजा कर रख देते हैं। यह बड़ी ही अफसोस। प्यारे आका को नाराज हम कर रहे हैं, लेकिन बावजूद इसके हमारे प्यारे आका हमसे कितनी मोहब्बत करते हैं। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, रिवायत में आता है कि जब प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दो सूरतों की तिलावत कर रहे थे। पहली जो सूरत, उसका तर्जुमा यह था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से इरशाद फरमाया, ए अल्लाह, जो मेरी उम्मत है उसमें जो नेक बंदे हैं वो मेरे, और जो बदकार बंदे हैं, जो गुनाहगार बंदे हैं, वो तेरी रहमत के हवाले। इसके अलावा जो दूसरी सूरत पढ़ी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से, तो ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए अल्लाह, यह तेरे बंदे हैं, तू अपने बंदों के साथ जो चाहे वो कर। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसे ही प्यारे आका ने इन दोनों सूरतों को पढ़ा तो आपके दोनों आंखों में आंसू जारी हो गए और आपकी आंखों में इतना आंसू आ गया कि आपके आंसू मुबारक जो थे वो आपके रुखसार से होते हुए आपके झोली में। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हम सभी इन चीज़ों को जानते हैं कि सारी कायनात में अगर सबसे ज़्यादा अल्लाह किसी से मोहब्बत फरमाता है तो अपने महबूब से मोहब्बत फरमाता है, और यकीनन अपने महबूब को रोता हुआ नहीं देख सकता, अपने महबूब को गमज़दा नहीं देख सकता है। यह प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान है। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसे ही प्यारे आका की आंखों में आंसू आए और लगातार आपकी आंखों में आंसू आ रहे थे, और फिर अब आपने अल्लाह की बारगाह में दोनों हाथों को उठाया और रोते हुए अल्फाजों में अल्लाह से अर्ज करने लगे थे, या अल्लाह मेरी उम्मत, या अल्लाह मेरी उम्मत, या अल्लाह। यानी मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी यह बात कह दी कि जो गुनाहगार बंदे हैं, ए अल्लाह, वो तेरी रहमत के हैं, वो तेरी रहमत के हवाले हैं, और जो नेक बंदे हैं, जो सालेहा बंदे हैं, वह मेरे हैं। यहाँ तक कि ईसा अलैहिस्सलाम ने यह बात कह दी कि यह तेरे बंदे हैं और तू जो चाहे वो कर। इन दोनों बातों को पढ़ने के बाद आपकी मुबारक आंखों में आंसू आ गए थे और आप अपनी उम्मत के लिए गम में रोने लगे और अल्लाह की बारगाह में अर्ज करने लगे, ए अल्लाह मेरी उम्मत, ए अल्लाह मेरी उम्मत, ए अल्लाह। तभी मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अल्लाह ने इरशाद फरमाया, जिब्राइल, जाकर मेरे महबूब को सलाम कहना और उसे जाकर पूछो कि वो क्यों रोते हैं।
میرے پیارے بھائیوں، یہ وہی پروردگار ہے جو سارے کائنات کا مالک ہے، جو ہمارے رگوں سے بھی قریب ہے، جو ہمارے دلوں کی باتوں کو بھی جانتا ہے، جو ہم کرنے والے ہیں ہر اس چیز کو جانتا ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ ہر سا کے اوپر کا قادر ہے اور اس سے کوئی بات چھپی نہیں ہے، لیکن باوجود اس کے اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ اے جبرائیل جاؤ میرے محبوب کے پاس اور ان کے پاس میرا سلام کہنا، اس کے بعد ان سے پوچھنا کہ میرا محبوب کیوں روتے ہیں۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اللہ کے اس ارشاد کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، یعنی سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور جا کر سلام عرض کیا اور فرمانے لگے کہ اللہ آپ سے یہ بات پوچھ رہے ہیں کہ آپ۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، جبرائیل علیہ السلام کی اس بات کے اوپر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے میرے امت کا غم رلا رہا ہے۔ تو یہ بات سننے کے بعد جبرائیل علیہ السلام اللہ کے بارگاہ میں حاضر ہوئے اور اللہ کی بارگاہ میں جا کر یہ ساری باتیں پیش کر دی۔ اس کے بعد پھر اللہ کا ارشاد ہوا، جبرائیل میرے محبوب کی بارگاہ میں جاؤ اور جا کر میرا سلام پیش کرنا اور اسے جا کر یہ بات کہنا کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو اتنا زیادہ نوازا جائے گا کہ وہ راضی ہو جائیں گے۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور جا کر سلام عرض کیا اور پھر اللہ کا پیغام سنایا اور یہ بات کہی کہ اللہ آپ کو سلام کرتا ہے اور اللہ کہتا ہے کہ امت کا غم اگر آپ کو ستا رہا ہے تو اس کے لیے آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، آپ کا رب آپ کو اتنا نوازے گا کہ آپ راضی۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، دیکھیے کس طریقے سے اللہ نے اپنے محبوب سے محبت فرمائی۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہی آیت کے اندر 3 مرتبہ آپ کا استعمال کیا گیا۔ آپ کا رب آپ کو اتنا نوازے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گی۔ اور یقیناً میرے پیارے مسلمان بھائیوں، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تب تک راضی نہیں ہوں گے جب تک ان کا ایک ایک امتی ایمان والا جنت میں نہیں جائے گا۔ ساری امتی جنت میں ضرور جائے گی، وہ ایمان والا جن کے دلوں کے اندر پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت ہوگی، وہ لوگ جنت میں چلے جائیں گے۔ سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میدان حشر والے دن آپ سجدہ ریز ہوں گے اور سجدہ ریز ہونے کے بعد اللہ ارشاد فرمائے گا، میرے محبوب آپ اپنی بات رکھیے، آپ کو راضی۔ اور پھر پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم روتے ہوئے آنسوؤں سے یہ بات کہیں گے، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت کو معاف کر دے۔ اس کے بعد اللہ ایک ایک امتی کو جنت کے اندر ڈال دے گا اور پھر اللہ ارشاد فرمائے گا، اے میرے محبوب اب اپنے سر کو سجدے سے اٹھائیے، آپ کے رب نے آپ کی امت کو معاف کر دیا۔ اس کے بعد اللہ ارشاد فرمائے گا، اے میرے محبوب اب تو راضی ہو نا۔ تو اس کے بعد میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمائیں گے، اللہ میں راضی۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، یہ ہے پیارے آقا کی شان اور ان کی محبت، اور آج ہم اپنے آقا کو ناراض کرتے ہیں۔ افسوس کا مقام ہے، افسوس کی بات ہے، جو بغض رکھتے ہیں آقا سے، جو نفرت کرتے ہیں آقا سے، کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، طرح طرح کی خامیاں ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، جسے اللہ نے ہر عیب سے پاک کیا ہو اس کے اندر عیب ڈھونڈتے ہیں۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، ان لوگوں کے لیے بڑے افسوس کا مقام ہے جنہیں اللہ سلام کرتا ہے، ان کی شان میں گستاخی کرتے ہیں۔ اور میرے پیارے مسلمان بھائیوں، یہاں پر غور کرنے والی بات یہ ہے کہ ساری دنیا، ساری کائنات اللہ کو راضی کرنے میں لگی ہے، لیکن میدان محشر میں اللہ اپنے محبوب کو راضی کرنے میں لگا ہوگا۔ یہ ہے اللہ کے محبوب کی شان۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔